क्या नाम है? गुलनाज। गुलनाज। ठीक है। आपकी वालदा का नाम क्या है? यास्मीन। यास्मीन। और शादी को कितनी देर हो गया तकरीबन आपकी? 20 साल। 20 साल हो गया। ठीक है। अच्छा, कितने बच्चे हैं आपको? 3। 3 बच्चे हैं। बेटे कितने, बेटियाँ? 1 बेटा 2 बेटी। 1 बेटी 2 बेटी हैं 1 बेटा। 2 बेटियाँ 1 बेटा है आपका। ठीक है। और मियाँ साहब का नाम क्या है आपके? शायद मोहम्मद शाहद। ठीक है। 20 साल से आप परेशान हैं, जी। ऐसा ही है? अच्छा, सुकून नहीं है? हाँ, बेसुकूनी, बेचैनी, बेजारी, यही कुछ हो रहा है? कोई गलत तो नहीं मैं कह रहा? नहीं। अच्छा, ठीक हो गया। आपने एक जो बच्ची बताई है जिसका नाम फिजा बताया आपने, जी। उसका आपने बताया 19 जनवरी की पैदाइश है, ठीक है। आपने उसके बाद जोया का बताया 24 अक्टूबर है, जी। और रहील का बताया 24 सितंबर है, ठीक है। जी। आपके ये बुरज हैं, लेकिन देखिए आप, अभी मैं यही बातें करता हूँ दोस्तों से, भाइयों से, बहनों से। हज़रत अलैहिस्सलाम भी फरमाते हैं कि लोगों ने मेरे से इल्म ना पूछ सके, इल्म हासिल ना कर सके जो मैं बताना चाहता था, ठीक है। अल्लाह पाक कुरान पाक में बुर्जों और सियारों के हवाले बताते हैं। सबसे पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इस्तिहारा किया करो शादी का। अब आपका जो गुलनाज नाम है ना, आपका बनता है गुल जद्दी में, बुरे जद्दी में है आप, ठीक है। आपके मियाँ साहब का नाम है शाहद, ये दिल्लू में चले गए हैं। अब आप बुरज जद्दी और जो बुरज दिल्लू है ना, इसकी आपस में मुखालफत है, ठीक है। आपका नाम या तो चेंज करना चाहिए था, वो किसी ने नहीं किया क्योंकि आपको किसी ने बताया नहीं है। जब हम भागते हुए जाते हैं तो कोई भी बाबा जी हैं या देखें वो सिस्टम चलते हैं, वो कहते हैं जी आप पे जादू हुआ हुआ है, कोई हवाई चीज़ें हैं, सारा कुछ बरहक है। लेकिन जो बुरज और सियारे हैं ना, इसके बारे में तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अर्ज़ किया कि जब तुम्हारे बच्चे पैदा हो तो महीनों के नामों से मंसूब करें। अब आपकी जो बेटी है, आप बिस्मा बता रहे हैं, उसका बुरज जो बनता है ना आपका, वो 24 अक्टूबर से अकरब बुरज में बनता है। इस बच्ची का नाम जोया होना चाहिए, ठीक है। दूसरी बच्ची जो आपकी फिजा है, उसका 23 दिसंबर है, उसका नाम खिजरा रख लें, खे से। और ये तीसरा बेटा है, आपने हसन नाम रखा हुआ है, ठीक है। अब आगे बात हसन हुसैन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब तुम्हारे बच्चे पैदा हों उनके नामों के साथ निस्बतें और कुनियतें लगाएं, डायरेक्ट हसन हुसैन ना रखें। उसकी वजह है, जब देखें अभी आप बता रहे हैं हमारा बच्चा ही बहुत परेशान करता है, यही कह रहे हैं आप, इंतहा का परेशान करता है, और फिर आप उस हालत में उसको गालियां भी देते होंगे, उसको बुरा भी कहते होंगे, और नाम क्या रखा हुआ है? हसन। अब जब हसन निस्बत दे के नाम रख दिया तो अल्लाह का अज़ाब ही होगा, उसकी भी परेशानी पड़ी हुई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरी अहले बैत को उल्टे पुल्टे नामों से मत पुकारो। हमने क्या किया, घरों में यह हसन हुसैन नाम रख लिया और फिर उल्टे पुल्टे नामों से भी पुकारते हैं, उनको समझाने की भी कोशिश करते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है ना, आपका दिल कभी चाहता होगा मैं खुदकशी कर लूँ, करता है या मैं झूठ कह रहा हूँ? अगर मैं झूठ कह रहा हूँ सीधी सीधी बात करें, सही कह रहे हैं। ठीक है। उसकी वजह यह है कि आपकी रूहें एक दूसरे के साथ मिलाप नहीं कर रही। जादू बरहक है, वो अपनी जगह पे है, मैं ये नहीं कहता, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक अगर इस्तिहारा करते या किसी अच्छे बंदे के पास जाते तो आपका पूरा सिस्टम बिगड़ा हुआ है, बच्चों का भी सिस्टम, घर का भी सिस्टम, मियाँ साहब का कारोबार भी नहीं होगा इसी की वजह से। जब सितारे आपस में नहीं मिलते उसकी क्या वजह होती है? उसके रिज़्क में फ़र्क पड़ता है, उसके कारोबार में फ़र्क पड़ता है, उसकी लड़ाई झगड़ा ख़त्म नहीं होता, ठीक है। कभी कभी ऐसा होता है कि तलाक नहीं होती लेकिन सारी उम्र बनती भी नहीं है, सारी उम्र बनती भी नहीं है, जहन नहीं मिलते आप लोगों को,
ٹھیک ہے. اس کے لیے آپ نے اپنا نام جو گل رکھا ہوا ہے، اس کے لیے میں آپ کو 2 لفظ بتا رہا ہوں، یا جلیل ہو یا خالق ہو. کیا؟ یا جلیل ہو یا خالق. یا جلیل ہو یا خالق ہو. یہ آپ نے 704 مرتبہ پڑھنا ہے، 11 دن کا عمل کرنا ہے. شروع اور آخر میں 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ کوشش کریں، شاہد کے ساتھ اٹیچمنٹ ہوتے ہیں. دیکھیں شاہد کی جو مخالفت ہے نا، وہ ہا، پے، غین، جیم اور خے اور گاف سے ہے. آپ کا نام اس میں آ رہا ہے گل میں. اس کے بعد آپ کے برج میں اگر جاتے ہیں، نام موافق ساتھی سین، شین، سواد اور سا، یہ بھی نام مخالف ہے، یہ بھی آپ کے موافق نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو پھر ایک چھوٹی سی قربانی یہاں تو دینی پڑے گی. شاہد کے نام کے ساتھ جو ٹیچ ہوتا ہے نا، جو برج، وہ نام آپ رکھ لیں. جیسے کہ اس کا جو ہے درمیانہ برج ہے، اس کا جوزہ، کاف سے، یا کاف سے نام رکھ لیں، یا رے، تے، توئیں سے نام رکھ لیں آپ. پھر آپ کی جو ہے نا، اس سے تھوڑی سی بننی شروع ہو جائے گی. یا حمل میں الف، لام، عین اور یہ سے آپ کو کوئی نام پسند آتا ہے تو اس کے ساتھ جوڑیں. 20 سال کے بعد آپ کو سکون ہونا شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہے. آپ کو جو نام پسند آتا ہے وہ نام رکھ لیں. کاف سے کوئی اچھا سا نام رکھ لیں، عین سے، الف سے، لام سے، ان سے کوئی نام رکھنا ہے. عافیہ نام رکھ لیں. عافیہ ایک نام چھوٹا سا ہے. آپ کی زندگی سکون میں ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ بہتر ہو جائیں گے. یہ ایک بہت اہم چیز ہے جس کو ہم اگنور کر دیتے ہیں، اور پھر ساری عمر ہم پچھتاتے رہتے ہیں. جو بھی بھائی ہیں، جو بہنیں ہیں، اپنے بچوں کو دیکھیں ان کے برج کیا ہیں، ان کی تاریخ پیدائش کیا ہے، پھر اس برج میں جانا. یعنی کہ بہت سارے دوستوں کو پتہ تھا میزان ہے، لیکن اس میں انٹر نہیں ہو رہے، رے، تے، توئیں سے انٹر ہوں گے تو پھر وہ اس برج کے مالک بن جائیں گے. اب مجھے یہ بتائیں، آپ کو سکون بالکل نہیں ہے؟ نہیں. 20 سال میں سکون ہوا؟ ذرا کھل کے بتا دیں. کبھی بھی نہیں ہوا. نہیں، اب زیادہ خراب ہو گیا. اب زیادہ خراب ہو گیا. بے چینی ہر وقت رہتی ہے. ٹھیک ہے. جسمانی مرض، ہر جسم میں حصے میں دردیں ہیں. گھر میں کیا محسوس کرتے ہیں آپ؟ سے کچھ عجیب سا ہے، خوب ورانی سی ہے، دل نہیں لگتا گھر سے باہر نکل جو. بچے بھی یہ کہتے ہیں ہم گھر سے باہر جا رہے ہیں، ہم نے گھر میں نہیں رہنا. اس کی وجہ یہی ہے، میں بتا رہا ہوں، آپ کے بچوں کے جسم ہو رہا ہے، روحیں ہو رہے ہیں. آپ کا جسم ہو رہا ہے، روح ہو رہا ہے. یعنی روح اور جسم کی لڑائیاں ہو رہی ہیں. میاں سے ستارے نہیں مل رہے، بچوں کے ستارے میں نام نہیں رکھے ہوئے، تو پھر کیسے ایک مقناطیس ہے نا، مخالف سمت میں ہم دیکھتے ہیں، اس کو جوڑیں نا، ایک سمت جڑتی ہے، دوسری سمت اس کو دور کرتی ہے. آپ کا یہ مسئلہ ہو گیا ہوا ہے. اگر آپ نام چینج کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ ٹھیک ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. آپ کوئی بھی چھوٹا سا نام اس کے ساتھ، شاہد کے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں تو کوئی بھی نام رکھ سکتے ہیں. عافیہ رکھ لیں، فروہ رکھ لیں، فائدہ رکھ لیں. اس کا حل صرف یہی ہے، طویل پینے سے علاج روحانی ہو جائے گا، لیکن نام چینج کرنے سے آپ کا سسٹم ہی بدل جائے گا. ٹھیک ہے جی. سمجھ آ گئی میری بات کی. بچوں کے ناموں کو بھی آپ چینج کریں. ٹھیک ہے. آپ کے جو بچے ہیں ان کو برجوں میں لے کے آئیں. ایک بچے کا نام رحیل رکھ لیں، ایک کا خضرا رکھ لیں، ایک کا زویا رکھ لیں. ٹھیک ہے. دوستوں نے دیکھا، بھائیوں بہنوں نے بھی دیکھا کہ یہ جو برج ہیں، سیارے ہیں، وہ زندگی کا ایک اہم ترین حصہ ہے. اگر اس میں نہیں ہم چلتے تو ہماری زندگی ڈسٹرب ہو جاتی ہے. یہ بچی جو ہمارے پاس بیٹھی ہوئی ہے، اس کا سارا نظام ڈسٹرب ہوا ہوا ہے. اگر آپ لوگ بھی یہ چاہتے ہیں ہم اس سسٹم میں آئیں تو آپ ہمیں ٹچ کریں، کمنٹس کریں اور اپنی تاریخ پیدائش بتائیں. اس کے حوالے سے ہم آپ کو اسم اعظم بتائیں گے، آپ کے نام کا بتائیں گے، اور جس سے ستارے ملتے ہیں اس سے شادی کرنی چاہیے، جس سے نہیں ملتے اس سے کوسوں دور ہو جانا چاہیے. باقی اللہ تعالیٰ ہر ایک کی حفاظت فرمائے. اللہ بہتر فرمائے.